बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज काफ़ी दिनों के बाद मुलाकात हो रही है। चूँकि आज जो मुबैना ऑडियोज़ सामने आ गई है जिसमें काफ़ी सारी ख़तरनाक चीज़ें हैं और पहले भी जब इस किस्म की ऑडियोज़ लीक की जाती थी तो हम यही कहते थे कि ये पाकिस्तानी कानून और आला अदलिया के फैसलों के खिलाफ वर्जी है। लेकिन उस वक्त शायद आप लोगों को याद होगा कि कुछ ऐसे लोग थे जो इस किस्म की चीज़ों पे जश्न मनाते थे, हालांकि एक मुल्क के कानून के खिलाफ वर्जी होती थी, उसी तरह आला अदलिया के फैसलों के खिलाफ वर्जी की जाती थी, लेकिन उसके बावजूद कुछ लोग अपने सियासी मकासद के वसूल के लिए इस किस्म की चीज़ों को बढ़ा चढ़ा कर पेश करते थे। लेकिन आज के जो ऑडियोज़ सामने आ गई है उसमें अगर आप देख लें तो काफ़ी ख़तरनाक चीज़ें उसके अंदर शामिल है। एक मरियम नवाज़ की तरफ से अपने दामाद के लिए भारत से मशीनरी मंगवाना और उसके लिए सरकारी ऑफिसर्स पे दबाव डालना। हालांकि आप लोगों को पता है कि 5 अगस्त 2019 को जब हिंदुस्तानी हुकूमत ने कश्मीर के अंदर गैर कानूनी इक़दामात उठाए क्योंकि वो अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल्स के तमाम रेजोल्यूशंस के खिलाफ वर्जी थी और उस पर पाकिस्तान ने उनके साथ तमाम किस्म की जो ट्रेड रिलेशंस थे उसको ख़त्म कर दिया और उसके बाद फिर पाकिस्तान का एक उसूली मौक़िफ़ रहा। और यहाँ भी आप हुकूमत में आने के बाद अपने दामाद के लिए और अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए आप पाकिस्तान के एक उसूली मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ वर्जी करने के लिए सरकारी ऑफिसर्स पे दबाव डाल रहे हैं, जो यकीनी तौर पे एक तशवीशनाक अमल है। उसके बाद फिर आप देख लें कि तहरीक इंसाफ के अरकान ने जो मुस्तफ़ी हुए थे वो कौमी असम्बली से, और उसके लिए फिर आप इलेक्शन कमीशन के ज़रिए कुछ ऐसे इक़दाम करवाए जाते हैं जो राना सनाउल्लाह वहाँ पे जो मुबैना ऑडियो है उसके अंदर जो बात वो कर रहे थे सेम वही सूरत हाल और वही चीज़ें फिर इलेक्शन कमीशन की तरफ से कराई गई। तो इस पे इमरान खान का जो मौक़िफ़ था इलेक्शन कमीशन के हवाले से वो भी दुरुस्त साबित हुआ और यकीनी तौर पे अभी इलेक्शन कमीशन के जो अरकान हैं और प्लस चीफ इलेक्शन कमिश्नर उनको मुस्तफ़ी होना चाहिए, क्योंकि अभी उनके जो हैसियत है वो ऑलरेडी पहले से मुतनाज़िया था, लेकिन अभी उसके ये सबूत सामने आ गए तो अभी कम अज़ कम उनको पूरी तौर पे अपने ओहदे से मुस्तफ़ी होना चाहिए। एक और जो उसके अंदर चीज़ थी कि आप पेट्रोलियम कीमतों के हवाले से आप लोगों को याद होगा मरियम नवाज़ की तरफ से एक ट्वीट भी सामने आया था, उनका एक मौक़िफ़ भी सामने आया था कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा किया जाता है उस पर मियाँ साहब ने और उसने दोनों ने एहतजाज किया था। लेकिन यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया कि मीटिंग के अंदर जो कुछ वो कह रही थी कि पाकिस्तानी अवाम को मज़ीद महंगाई के दलदल में धकेल दे, क्योंकि उसका बज़ाहिर मकसद यही था कि ये इमरान खान के जिस्म में जाते हैं तो कम अज़ कम इनको खूब अच्छे तरीके से रगड़ना चाहिए ताकि इनको महंगाई के उस सतह पे ले जाया जाए जहाँ पे ये ज़िंदा भी न रह सके। तो कम अज़ कम कौम के साथ इतना जुल्म नहीं करना चाहिए था। मरियम नवाज़ ने आज साबित कर दिया कि वो पर्दे के पीछे पाकिस्तानी अवाम के हवाले से उनके ख़यालात कुछ और है और पर्दे के बाहर वो जिस तरीके से अपने आप को पाकिस्तानी कौम का खैर ख्वाह सामने लाने की कोशिश करती है कि मैं तो बहुत ज़्यादा कौम के साथ हमदर्दी रखती हूँ, लेकिन असल में जो हक़ाइक़ है वो कौम के सामने आ चुके हैं कि मरियम नवाज़ कौम को महंगाई के दलदल के नीचे दबाने की हर मुमकिन कोशिश करती रही हैं। इसी तरह आप देख ले तो ये जो मुबैना ऑडियोज़ हैं ये जो सामने आ चुकी है, इससे ये बात भी आज साबित हो गई कि पाकिस्तान जो सैलाब की वजह से बदतरीन सूरत हाल का सामना कर रहे हैं और तकरीबन 60% पाकिस्तानी अवाम इस वक्त एक मुश्किल में है, एक बहुत मुश्किल सूरत हाल का सामना कर रहे हैं और बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी पाकिस्तान की मदद के लिए आगे नहीं आ रही है। आप देख लीजिए ये जो अभी तक जो इमदाद की गई है वो
ترکیہ کی طرف سے، UAE کی طرف سے، امریکہ کی طرف سے، اسی طرح UK کی طرف سے اور باقی کچھ ایسے ممالک ہیں جن کی طرف سے امدادی سامان آیا ہے، لیکن اس کا مقدار کو اگر آپ دیکھ لیں تو بہت زیادہ کم ہے، سوائے ترکیہ اور UAE کی باقی ممالک کو آپ دیکھ لیں ان کی طرف سے جو امداد آیا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، بہت زیادہ کم ہے۔ اسی طرح آپ کیش جو امداد ہے اس کو آپ دیکھ لیں تو وہ بھی بہت زیادہ کم ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ بین الاقوامی طور پہ جو ممالک ہے یا ادارے ہیں وہ بظاہر اس حکومت پہ اعتماد نہیں کر رہی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس حکومت کے اندر جتنی بھی لوگ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، آپ آصف علی زرداری صاحب کو دیکھ لیں، مریم نواز کو، اسی طرح نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان اور جتنے بھی ہیں، ان میں سے بیشتر لوگوں کے جو اثاثے ہیں وہ باہر دنیا کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اور جو بین الاقوامی کمیونٹی ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ ان لوگوں کے اربوں ڈالر بیرونی دنیا میں پڑے ہیں۔ یہ لوگ اگر خود اپنے قوم کے ساتھ مخلص نہیں ہیں اور ابھی تک ان لوگوں نے اپنے اثاثے واپس لانے کا اعلان نہیں کیا تو کس طرح ہم آگے بڑھ کر ان کی مدد کریں؟ اور اسے آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ اگر یہ لوگ قوم کے ساتھ مخلص ہوتے تو سب سے پہلے یہ لوگ اپنے اثاثے واپس پاکستان لانے کا اعلان کرتے، لیکن آپ لوگوں نے نہیں دیکھا کہ مریم نواز یا ان کے والد صاحب یا آصف زرداری صاحب یا مولانا صاحب یا باقی جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے اثاثے پاکستان کے اندر واپس لانے کا کوئی اعلان نہیں کیا، اور اسی وجہ سے جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے انہوں نے ابھی تک بڑھ چڑھ کر پاکستان کا ساتھ نہیں دیا۔ تو میرے خیال میں ابھی جو ہمارے طاقتور ادارے ہیں ان کو بھی اس چیز کا اندازہ ہو چکا ہے کہ یہ لوگ جتنی دیر تک رہیں گے اتنا پاکستان کو زیادہ نقصان ہوگا۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کا جانا ابھی ایک قسم کا ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ اب ان لوگوں کو جانا پڑے گا، کیونکہ موجودہ حالات میں ملک کو عمران خان کی ضرورت ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی ان پہ بہت زیادہ اعتماد کرتے ہیں۔ اگر عمران خان دوبارہ آ کر یہاں پہ اقتدار میں بیٹھیں گے تو آپ کے سیلاب متاثرین کو ان مشکلات سے نکالا جا سکتا ہے، کیونکہ ایک تو وہ بین الاقوامی ان ممالک کے سامنے جائیں گے جو اس کلائمیٹ چینج کے ذمہ دار ہیں، ان کے سامنے اپنا موقف بڑا واضح انداز سے پیش کریں گے، اور دوسرا جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ان سے یہی کہیں گے کہ اس وقت پاکستان کی 60% آبادی کلائمیٹ چینج کے شکار ہے اور وہ تباہ ہو چکے ہیں۔ ان کے دوبارہ ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی ذمہ داری ہے، کیونکہ یہ آپ لوگ یہ ساری کرائسس کریٹ کر چکے ہیں۔ تو اس وقت ہمیں ایک ایسے لیڈر کی ضرورت ہے جو بولڈ انداز سے جا کر ان لوگوں کے سامنے بات کر سکے۔ تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ اکتوبر تک حالات پاکستان کے اندر چینج ہو جائیں گے، اور پھر جب ہم الیکشن کی طرف جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ نومبر دسمبر تک الیکشن ہو جائے، کیونکہ دسمبر میں تو سردی کا موسم شروع ہوگا، اس میں کافی سارے ایسے علاقے ہیں وہاں پہ الیکشن نہیں ہو سکیں گے، لیکن دیکھتے ہیں کہ آگے ان کی پالیسی کیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔